बड़ी खबर आपको दें कि ट्रंप प्यूटन मुलाकात हुई। रूस यूक्रेन जंग के खात्मे पर इत्तफाक ना हो सका। 2.5 घंटे से ज़ायद तवील मुलाकात, दो ताकत और रियासत किसी डील पर ना पहुंच सके। मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान डोनाल्ड ट्रंप ने कहा फौरी जंग बंदी पर इत्तफाक नहीं हो सका, ताहम इसे के करीब है। इस मुलाकात के हवाले से सबसे पहले यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की को फ़ोन करूंगा, दुनिया के दीगर रहनुमाओं से भी रब्ता करूंगा। प्यूटन लोगों का कत्लेआम ख़त्म करना चाहते हैं, ताहम अहम मसले पर इत्तफाक नहीं हो सका। कुछ चीज़ें तय होना बाकी रह गई हैं। बहुत से मामलात पर पेशरफ्त की है। रूसी सदर प्यूटन ने कहा कि सदर ट्रंप से बातचीत तामीरी माहौल में हुई है। मुज़ाकरात की दावत देने पर अमरीकी सदर के शुक्रगुजार हैं। हम यूक्रेन जंग का खात्मा चाहते हैं। अगर ट्रंप सदर होते तो यूक्रेन से जंग शुरू ही ना होती। सदर ट्रंप ने अगली मुलाकात मास्को में और आपको बताएं कि ट्रंप प्यूटन मुलाकात रूस यूक्रेन जंग के खात्मे पर इत्तफाक ना हो सका। 2.5 घंटे से ज़ायद तवील मुलाकात हुई, दो ताकतवर रियासतों के रहनुमा किसी डील पर ना पहुंच सके। अलास्का में ट्रंप और प्यूटन की मुलाकात के हवाले से आलमी मीडिया ने कई सवालात उठा दिए। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले मेज़बान के बजाय मेहमान ने क्यों खिताब किया? दोनों रहनुमाओं ने मुलाकात को तामीरी और मुस्बत करार दिया, तो ऐसे में पेशरफ्त क्यों ना हो सकी? मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस के अख्ताम पर सवालात क्यों ना लिए गए? दोनों रहनुमाओं ने मुख्तसर बात करना ही क्यों मुनासिब समझा? अलास्का में ट्रंप और प्यूटन की मुलाकात के हवाले से आलमी मीडिया ने कई सवालात उठा दिए। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले मेज़बान की बजाय मेहमान ने क्यों खिताब किया? दोनों रहनुमाओं ने मुलाकात को तामीरी और मुस्बत करार दिया, तो ऐसे में पेशरफ्त क्यों ना हो सकी? मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस के अख्ताम पर सवालात क्यों ना लिए गए? अमरीकी और यूक्रेनी शहरियों का यूक्रेन में न्यूयॉर्क सिटी में बच्चों समेत मुजाहिरीन की कसीर तादाद एहतजाज में शरीक। प्यूटन और ट्रंप अलास्का समिट से कामयाब अमन का पैगाम दें, मुजाहिरीन की दुहाई। मुजाहिरीन का अमरीकी और रूसी सदूर के दरमियान मुज़ाकरात से मुतालिक गैर यकीनी इजहार। अमरीकी और यूक्रेनी शहरियों का यूक्रेन में अमन के लिए एहतजाज। न्यूयॉर्क सिटी में बच्चों समेत मुजाहिरीन की कसीर तादाद एहतजाज में शरीक। आलमी दबाव मुस्तरद, इसराइली फोर्सेस के गजा पर हमले जारी हैं। मज़ीद 45 फ़लस्तीनी शहीद, इमदाद के मुंतज़िर 16 फ़लस्तीनी भी शुहदा में शामिल। इसराइली फ़ौज ने एम्बुलेंस को भी निशाना बना डाला। मशरक़ी गजा में हमास जंगजुओं के 2 इसराइली फ़ौजी काफ़िले पर हमले, मुतअद्दिद इसराइली फ़ौजियों और टैंकों को निशाना बनाया गया। अल-क़साम ब्रिगेड्स का दावा, इस्लामिक ताउन तंजीम और अरब लीग के सेक्रेटरी जनरल समेत 31 मुस्लिम और गैर अरब ममालिक की नेतन्याहू के ग्रेटर इसराइल मंसूबे की मजम्मत की गई है। आलमी दबाव मुस्तरद, इसराइली फोर्सेस के गजा पर हमले जारी। मज़ीद 45 फ़लस्तीनी शहीद कर दिए गए। इमदाद के मुंतज़िर 16 फ़लस्तीनी भी शुहदा में शामिल हैं। दूसरी जानिब आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा में क्लाउड बर्स्ट और सैलाबी रेलों ने क़यामत बर्पा कर दी है। मुख्तलिफ हादसात में 210 अफराद जाम भाग हो गए, दर्जनों लापता हैं। 184 मर्द, 14 ख़वातीन, 12 बच्चे शामिल हैं। बोनीर में हर तरफ तबाही है। 100 के करीब अफराद रेलों की नज़र हो गए। सैलाबी रेलों ने हर्षा तहस नहस कर दी। तहसील डगर, गुरीजाई और गागरा सबसे मुतासिर हुए। बाजोड़ में आसमानी बिजली और क्लाउड बर्स्ट से 20 अमवात हुई, 6 अफराद लापता हैं। जमाक होने वालों में 10 बच्चे शामिल। दीर में मकान की छत गिरने से 5 अफराद जान से गए, जबकि पीर बाबा पुलिस स्टेशन सैलाबी रेले में बह गया। पानी घरों में दाखिल हो गया। मानसैरा में रेलों में 35 से ज़ायद अफराद बह गए, 9 लाशें निकाल ली गई हैं, दीगर लापता हैं। बसिया में गाड़ी सैलाब में बह गई, 2 अफराद चल बसे। शांगला और गिरदोनबाह में सैलाब की तबाहकारियाँ जारी हैं, 8 अफराद दम तोड़ गए। राब्ता सड़कें और शराय कराक्रम बंद है। सवात में मूसलाधार बारिश, नदी नालों में तुग़यानी पानी घरों में दाखिल हो गया, कीमती सामान और जानवर बह गए। सवात मंगोर में आसमानी बिजली घर पर गिर गई, 5 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। उधर इस्लामपुर रोड शगई में मुतअद्दिद गाड़ियां बरसाती पानी में फंस गई हैं। दरियाई श्योक में पानी की सतह बुलंद और सरमो के मुकाम पर पुल बह गया। पाक फौज का सवात और बाजोड़ में सैलाब से मुतासरा अजला में फ्लड रिलीफ ऑपरेशन जारी है। पाक फौज की टीमें सैलाब से मुतासरा अजला में इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ हैं। IGFC नॉर्थ का हेलीकॉप्टर भी इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ है। हेलीकॉप्टर में मुतासरीन के लिए राशन और दीगर सामान मुहैया किया जा रहा है।
آپ کو بتائیں اس خبر سے متعلق کہ پاک فوج کا سوات اور باجوڑ میں سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں فلڈ ریلیف آپریشن جاری ہے۔ پاک فوج کی ٹیمیں سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہے۔ IJFC نارتھ کا ہیلی کاپٹر بھی امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہے۔ ہیلی کاپٹر میں متاثرین کے لیے راشن اور دیگر سامان مہیا کیا جا رہا ہے۔ پاک فوج کا سوات اور باجوڑ میں سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں فلڈ ریلیف آپریشن جاری ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی خیبر پختونخوا میں سیلاب سے متاثرہ عوام کی بحالی سے متعلق خصوصی ہدایت۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر یہ کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں تعینات فوج سیلاب سے متاثر عوام کی بحالی میں بھرپور مدد کرے گی۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاک فوج نے ایک دن کی تنخواہ خیبر پختونخوا کے سیلاب سے متاثرہ عوام کی بحالی کے لیے وقف کر دی۔ پاک فوج نے 600 ٹن سے زائد راشن سیلاب سے متاثرہ عوام کی امداد کے لیے مختص کر دیا۔ پلوں کی مرمت کا کام جلد مکمل کریں، جہاں ضروری ہے عارضی پل قائم کیے جائیں۔ فیلڈ مارشل کی کور انجینئرز کو ہدایت۔ آرمی کی خصوصی اربن سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم کی بھی فیلڈ مارشل کی ہدایت پر تعینات کر دی گئی ہیں۔ پاک فوج کے ہیلی کاپٹر اور آرمی ایویشن پہلے سے خیبر پختونخوا کے سیلاب سے متاثرہ عوام کی بحالی کے لیے تعینات ہیں۔ پاک فوج مشکل کی اس گھڑی میں خیبر پختونخوا کے بہادر عوام کے ساتھ کھڑی ہے۔ ناظرین، خیبر پختونخوا حکومت کا سرکاری ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا۔ 2 پائلٹ سمیت 5 افراد شہید ہو گئے۔ ہیلی کاپٹر کو امدادی کارروائیوں کے لیے باجوڑ روانہ کیا گیا تھا۔ خراب موسم کی وجہ سے مہمند کی فضائی حدود میں ہیلی کاپٹر سے رابطہ منقطع ہوا۔ خیبر پختونخوا حکومت کا ہیلی کاپٹر حادثے کی تحقیقات کا فیصلہ۔ تحقیقاتی ٹیم ہیلی کاپٹر گرنے کے مقام کا دورہ کرے گی۔ تحقیقاتی ٹیم حادثے کی وجوہات کا تعین کرے گی۔ تحقیقاتی ٹیم میں ایویشن سمیت مختلف شعبوں کے ماہرین شامل ہوں گے۔ حادثے میں شہید افراد کی شناخت کے لیے DNA ٹیسٹ کرانے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ خیبر پختونخوا حکومت کا آج سوگ منانے کا اعلان۔ صوبے بھر میں قومی پرچم سرنگو رہے گا۔ سرکاری حکام کے مطابق ہیلی کاپٹر کا بلیک باکس تاحال نہیں مل سکا۔ بلیک باکس کا ڈیٹا حادثے کی وجوہات جاننے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ بلیک باکس سے پائلٹس کی گفتگو سمیت دیگر اہم معلومات حاصل کی جائیں گی۔ ہنگامی حالات میں ہیلی کاپٹر میں سائرن بجنے کہ نہیں، یہ تفصیل بلیک باکس سے لی جائے گی۔ خیبر پختونخوا حکومت کا سرکاری ہیلی کاپٹر گر کر تباہ، 2 پائلٹ سمیت 5 افراد شہید ہو گئے۔ بارشوں سے متاثرہ علاقوں کے لیے امدادی سامان لے جانے والے صوبائی حکومت کا MI-17 ہیلی کاپٹر خراب موسم کی وجہ سے کریش کر گیا۔ افسوسناک حادثے کے نتیجے میں 2 پائلٹ سمیت عملے کے 5 افراد شہید ہوئے۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق صبح 10:30 پر ہیلی کاپٹر تحصیل سالارزئی ضلع باجوڑ کے لیے روانہ ہوا۔ خراب موسم کے باعث ہیلی کاپٹر کا زمین سے رابطہ منقطع ہو گیا، جبکہ سپہر 3:40 پر اطلاع موصول ہوئی کہ چنگی پانڈا تحصیل مہمند میں ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے ہیلی کاپٹر حادثے کی تحقیقات کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سرکاری ذرائع کے مطابق تحقیقاتی ٹیم ہیلی کاپٹر گرنے کے مقام کا دورہ کرے گی۔ تحقیقاتی ٹیم حادثے کی وجوہات کا تعین کرے گی۔ ٹیم میں ایویشن سمیت مختلف شعبوں کے ماہرین شامل ہوں گے۔ حادثے میں شہید افراد کی شناخت کے لیے DNA ٹیسٹ ہوگا۔ صوبائی حکومت نے افسوسناک واقعے پر سوگ منانے کا اعلان کیا ہے۔ آج صوبے میں قومی پرچم سرنگو رہے گا۔ شہداء کی ڈیڈ باڈیز کو پورے سرکاری اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اہل خانہ سے اظہار افسوس اور دعا کرتے ہوئے کہا کہ شہداء کے اہل خانہ کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ اللہ انہیں صبر جمیل عطا فرمائے۔ ہیلی کاپٹر عملے نے دوسروں کی جانیں بچانے کے لیے اپنی جانیں قربان کر دیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا گورنر اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو ٹیلی فون۔ ہیلی کاپٹر حادثے میں 5 اہلکاروں کی ہلاکت پر اظہار افسوس کہتے ہیں کہ جانبہ کا اہلکار عوام کی خدمت کے مشن پر تھے۔ عوامی خدمت میں جان دینے والے ہمارے ہیرو ہیں۔ حکومت سندھ غم کی گھڑی میں لواحقین کے ساتھ ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا گورنر اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو ٹیلی فون۔ ہیلی کاپٹر حادثے میں 5 اہلکاروں کی ہلاکت پر اظہار افسوس کیا گیا۔ خیبر پختونخوا میں طوفانی بارشوں اور کلاؤڈ برسٹ سے بڑے پیمانے پر تباہی۔ ریسکیو اور ریلیف آپریشن میں صوبائی حکومت کی ہر قسم کی معاونت کی جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی چیئرمین NDMA کو ہدایت۔ گورنر اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے ٹیلی فون پر گفتگو بھی کی گئی۔ رپورٹ دیکھیے۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں اور سیلاب سے نقصانات، وزیر اعظم کی زیر صدارت ہنگامی اجلاس، چیئرمین NDMA کی تازہ ترین صورتحال پر بریفنگ۔ وزیر اعظم نے چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک کو ہدایت کی کہ خیبر پختونخوا حکومت اور PDMA کے ساتھ
भरपूर ताउन किया जाए। खैमे, अद्वियात, अशे खुर्दनोश और दीगर इमदादी सामान फौरी पहुँचाया जाए। तरजीही बुनियादों पर इमदादी सामान ट्रकों के जरिए फौरी रवाना किया जाए। मुतासरा इलाकों में फंसे लोगों और सियाहों को फौरी महफूज मकामात पर पहुँचाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर से टेलीफोनिक गुफ्तगू भी की। कहा, वफाकी हुकूमत सूबाई हुकूमत की हर किस्म की मदद करेगी। मुश्किल की इस घड़ी में हमारी तमाम तर हमदर्दियां मुतासरीन के साथ है।